अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज हम तस्हीक रोज़गार के आखिरी कुछ चंद अशार जो बाकी रह गए थे उनकी तशरीह करने की हम कोशिश करेंगे, और उसके बाद इसमें जितने भी सवालात होंगे उन पे उनके जवाब ढूंढने की हम कोशिश करेंगे। तो जहाँ तक हमने कल पढ़ा उससे आगे अब शुरू करते हैं। घोड़ा था बस की लागर, वो पस्त वो ज़ईफ़ व खुश्क, करता था यूं खफीफ मुझे वक्त, करता था यूं खफीफ मुझे वक्त कारज़ार। शायर फरमा रहा है चूँकि आप जानते हैं कि ये तस्हीकी रोज़गार जो है ये असल में मुग़ल की ज़वाल पजीर हुकूमत को ज़ाहिर करता है। तो यहाँ पे शायद कर रहा है कि चूँकि मेरा घोड़ा जो है वो कमज़ोर और निकम्मा था और मुझे लड़ते वक्त जलील करता था, जाता था जब डपट के मैं इसको हरीफ पर, दौड़ूं था अपने पाँव से जो तिफ़्ल नई सवार। जब मैं इस पर सवार होकर दुश्मन की तरफ जाता था तो ऐसा लगता था कि मैं घोड़े पर नहीं बल्कि एक बच्चे की तरह लकड़ी या बांस को करार देकर भागे जा रहा हूँ। कशिर पठन इत पठन लोकोट शोर त्रावान जंग मन सो लोरी टुकुर पत तथ गुर बनइथ तथ मज पर पकान। तो यही मिसाल उसने दिया है यहाँ पे कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं उस बच्चे की तरह लकड़ी या बांस को करार देकर भागे जा रहा हूँ। यानी जंग में भी नहायत मुज़हिका खेज सूरत हाल बन जाती है। जब देखा मैं कि जंग की अब यहाँ बंदी है शक्ल, ले जूतियों को हाथ में घोड़ा बगल में मार। मैंने जब देखा कि अब पूरी तरह जंग हो गई है तो मैंने जूतियां हाथ में ले लीं और घोड़ा बगल में उठाया, यानी घोड़े लेकर वहां से भागा। दर दमकावां से लड़ता हुआ शहर की तरफ, अलकिस्सागर में आके मैंने किया करार। ये देखिए, मैंने किया करार, मैदानी जंग से शहर की तरफ में भागा। मुख्तसर ये कि जब मैं मैदानी जंग से भागा, और वहाँ से मुख्तसर ये कि जब मैं और फिर अपने घर में जब पहुँचा, और अपने घर जब मैं पहुँचा तो वहाँ पे मैंने चैन की सांस ले ली। यानी कि जंग से मैं भाग गया और मैं अपने घर की तरफ दौड़ पड़ा, और जब मैं घर में पहुंचा तो मैंने चैन की सांस ले ली। घोड़े मरे की शक्ल ये है कि तुमने जो सुनी, इस पर भी दिल में आए तो अब सोचिए सवार। घोड़े का हाल सुनकर अगर तुम्हारे जी में आए तो इस पर सवार हो जाइए। अगर आपको लग रहा है कि इस घोड़े पर सवार होना चाहिए तो आ जाइए, उस घोड़े पर सवार हो जाइए। तब सुनकर उनसे मैंने ये किस्सा दिया जवाब, इतना भी झूठ बोलना क्या है ज़रूर है यार। अब शायर कह रहा है अपने आप से कि मैं शायर। वो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा कह रहा है, ये कहानी सुनकर जवाब दिया कि शायर कह रहा है कि ये कहानी सुनकर ये जवाब दिया कि क्या इतना बड़ा झूठ बोलना क्या ज़रूरी है? इतना बड़ा झूठ बोलना क्या ज़रूरी है? गुफ्तन हमें बस अस्त की अस्फ मन अब्ल के, गुफ्तन हमें बस अस्त की अस्फ मन अब्ल के अस्त, समझूंगा दिल में अपने अगर हूँ मैं होशियार। घोड़े का तो महज बहाना है,
تم خود ہی جنگ کے اہل نہیں تھے، اس لیے دم دبا کر میدان جنگ سے بھاگ گئی۔ اب بادشاہ سے کہہ رہا ہے، ان مغل سلطان سے کہہ رہا ہے کہ یار یہ تو سب کچھ جو تھا، یہ گھوڑا جو ہے ایک گھوڑا تو بہانہ ہی ہے، اصل میں بات یہ ہے کہ تم تو جنگ کرنے کے اہل ہی نہیں تھے، بلکہ تم دم دبا کر جنگ سے بھاگ گئے۔ مجھ میں اتنی ہوشیاری ہے کہ میں اصل بات کو سمجھ سکوں۔ سودا نے تب یہ قصیدہ سن یہ ماجرا، سودا نے تب قصیدہ کہا سن یہ ماجرا، ہے نام اس قصیدہ کا تضحیک روزگار۔ سودا نے یہ کہانی سن کر قصیدہ کہہ دیا جس کا نام تضحیک روزگار ہے۔ تضحیک روزگار سے مراد مزاحیہ پیشہ یا قسمت کا مذاق۔ اسی کے ساتھ ہی یہ تضحیک روزگار جو ہے اختتام پذیر کو پہنچ رہا ہے۔ دیکھیے اس کے کچھ چند ایک سوالات جو ہمارے یہ ہیں وہ جو ہمارے نصاب میں جو شامل ہے، جیسا کہ تضحیک روزگار کس قسم کا قصیدہ ہے۔ تضحیک روزگار جو ہے یہ اصل میں ہجویہ قصیدہ ہے۔ اچھا، ایک اور سوال اس میں یہ ہے، گھوڑے پر دلہے کی کیا حالت ہوئی تھی؟ اگر آپ کو یاد ہوگا تو گھوڑے کی حالت تو وہ جب گھر سے نکلے تھے تو کالی داڑھی سیاہ داڑھی تھی، اور جب وہاں پہنچے تو سفید داڑھی تھی۔ ایک دن گھوڑے بارات کے لیے مانگ کر لیا گیا تھا اور دلہا اس پر بیانے کے لیے چلا گیا۔ اس کا اپنے سسرال پہنچنے تک یہ حشر ہوا کہ اس کی نئی داڑھی سیاہ ہونے کے بعد سفید ہو گئی تھی۔ اس کا لمبا قد ایک پھلدار شرخت کی شاخ کی طرح جھک گیا تھا، گویا خدا کر کے وہ بڑھاپے کی حالت میں دلہن کے گھر پہنچ گیا۔ اور ایک سوال یہ ہے، لوگ گھوڑے کو دیکھ کر کیا کہتے تھے؟ آپ جانتے ہیں کہ لوگ گھوڑے کو کیا کہتے تھے؟ لوگ گھوڑے کی اس مزاحیہ صورتحال کو دیکھنے کے لیے تو کئی لوگ جمع ہو گئے تھے۔ ان میں سے کچھ سفید لوگ تھے کہ گھوڑے کو پہیے لگاؤ اور پھر یہ چل پڑے گا، پھر اس کے ساتھ بادبان جیسا کپڑا باندھا، پھر وہ اسے اپنے بہاؤ کے ساتھ لے جائے گا، یا یہ کہ گھوڑا نہیں بلکہ بکری ہے تو ولایتی گدھا ہے۔ بہت سارے تانے جو ہے اس گھوڑے کے متعلق جو انہوں نے کہے ہیں یا تانے جو کسے ہیں وہ ہیں اس میں۔ کسی نے کہا یہ سپاہی کے بیس میں ڈائن ہے، وہ ڈائن ہے تو یہ سیر کرنے کو چلے ہیں۔ جب دھوبی اور کمار نے گھوڑے کو پکڑا تو سواری کی کیا حالت تھی؟ یہ اور ایک سوال ہے، دھوبی اور کمہار نے جب گھوڑے کو پکڑا تو سوار کو بیچتی ہوئی گویا وہ ذلیل و خوار ہو گیا تھا۔ جنگ کے وقت اور ایک سوال یہ ہے کہ جنگ کے وقت سوار نے کیا دعا مانگی تھی؟ جنگ کے وقت سوار نے یہ دعا مانگی تھی کہ خدا کرے کہ پہلی ہی گولی اس گھوڑے کو لگے یا پہلا ہی تیر اس کے جسم کے آر پار ہو جائے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، اسی کے ساتھ ہی ہمارے نصاب میں جتنے بھی سوالات تھے یا یہ جو تھا یہ اختتام پذیر کو پہنچ رہا، تضحیک روزگار۔ اب انشاءاللہ ہم مثنوی پہ بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ ضیاء شکر نسیم کی مثنوی جو ہمارے نصاب میں شامل ہے اس پہ بات کرنے کی ہم کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔